अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम ज़बान है और मैं इस चैनल पे वही तशरीहात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजर रही होगी। तो ये बढ़ते हैं शेर नंबर 4 की तशरीह की तरफ। लेकिन मेरे इस चैनल पे नए हर आने वाले उनको चाहिए कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी हर वीडियो आपको वक्त पे पहुंचती रहे। तो अच्छा, ये शेर नंबर 4 की तशरीह की तरफ बढ़ते हैं। शेर नंबर 4 क्या है? शेर नंबर 4 ये है कि तलाश यार में क्या ढूंढिए किसी का साथ, हमारा साया हमें नागवार राह में है। तलाश यार के मानी है यानी दोस्त की तलाश। क्या ढूंढिए, किसको कैसे ढूंढे, किस तरह हम किसी को तलाश करें, किसी का साथ। जब हमारे साथ कोई हो, हमारा दोस्त हो, यानी हम अपने दोस्त को साथ ले जाके हम अपने यानी अपने दोस्त को यानी जो उनका महबूब है, अपने महबूब को हम कैसे ढूंढे। हमारा साया हमें, चूँकि हमारा साया ख़ुद, हम अपने साए से डरते हैं, नागवार राह में है, नाकाबिल बर्दाश्त है। हमारा साया ख़ुद अपने आप को, मैं अपने साए को नाकाबिल बर्दाश्त में समझता हूँ, तो मैं अपने दोस्त को कैसे ले जा सकता हूँ। शायर शेर का जो महबूब यानी जो शायर शेर का जो मफ़हूम बताता है वो ये है कि हमको दोस्त तक रसाई हासिल करने के लिए किसी भी साथी की ज़रूरत नहीं है, किसी भी दोस्त की ज़रूरत नहीं है। इस दौरान में हम अपने साए को बर्दाश्त नहीं कर सकते तो हम दोस्त को कैसे बर्दाश्त करेंगे। ये तो था इसका महबूब, इसका मफ़हूम। अब इस शेर की तशरीह की तरफ आप लोगों को लिए चलता हूँ। ये इसकी तशरीह में सिर्फ यही तशरीह करूँगा, ये इंशाल्लाह काफ़ी होगी आपके लिए। शायर इस शेर में कहना हम ये चाहते हैं कि मैं अपने महबूब को इंतहाई राज़दारी से तलाश कर रहा हूँ। ज़ाहिरी बात है कि जो भी काम होता है, कुछ काम ऐसे भी होते हैं दुनिया में कि उनको राज़दारी के साथ तलाश करनी चाहिए होते हैं, और कभी इंसान को अपने इरादे से मतलब यानी आगाह नहीं करना चाहिए। यानी ये मैंने सुना है कि अगर आप अपने दोस्त को भी आप जहाँ कहीं जा रहे हो, अपने उस इरादे के हवाले से किसी को न बताओ कि वो आपको, यानी अगर आप उनको अपने इरादे के हवाले से बताएंगे कि कल मैं यहाँ जाऊँगा, कल मैं वहाँ जाऊँगा और कल मेरा जो स्टे है वो यहाँ होगा, बहरहाल ये कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन किसी को नहीं बतानी चाहिए। ये बात मैंने यानी जो बड़े हैं उनसे ये बात सुनी है, लिहाजा किसी को भी अपने इरादे से यानी खबरदार नहीं करना चाहिए। शायर भी इसी बात को यहाँ दोहराते हैं और शायद ये बात भी अच्छी होती है कि किसी को अपने इरादे से यानी आगाह नहीं करना चाहिए। इसी तरह इस शेर में शेर फरमाते हैं कि मैं अपने महबूब को इंतहाई राज़दारी से तलाश कर रहा हूँ। शेर तो यहाँ तलाश कर रहा है किसको, यानी अपने महबूब को, और अपने दोस्त को तलाश करने में किसी की मदद लेना नहीं चाहता। यानी ये असल में जो महबूब को तलाश कर रहा है, जो महबूब जहाँ है, तो ये अपने दोस्त को साथ लेके नहीं जाना चाहता। शेर कहते हैं कि इश्क के रास्ते पर चलने में किसी का साथ देना ये तो दूर की बात है, इस मामले में मैं अपने साए भी बर्दाश्त नहीं करता। मैं अपने साए को बर्दाश्त नहीं करता तो मैं अपने दोस्त को कैसे ले जा सकता हूँ। ये तो एक हैरान कुन बात होगी मेरे लिए। आशिक लोग किसी भी हालत में रकीब का वजूद बर्दाश्त नहीं करते। यानी आपने तो सुना होगा कि आशिक लोग क्या होते हैं, वो दोस्त को यानी बर्दाश्त नहीं करते। वो दोस्त को बर्दाश्त क्यों नहीं करते, क्या वजह हो सकती है? क्या उनको वहम की बीमारी लाहक है कि ऐसा ना हो कि मैं अपने दोस्त को ले जाऊँगा और ऐसा ना हो कि मेरा दोस्त यानी जो मेरा दोस्त होगा, ऐसा ना हो कि वो जिस महबूब से मैं मोहब्बत करता हूँ, ऐसा ना हो कि उस दोस्त के साथ इनकी मोहब्बत पैदा ना हो जाए, यानी ये उन पे यानी दिल ना हर बैठे। ये इसलिए कि शायद ये समझता है कि ऐसा ना हो कि वो किसी से मदद ले और वो मदद करने वाला मेरे महबूब को अपनी तरफ मायल ना कर ले। अगर मेरा जो महबूब है, अगर वो ऐसा ना हो, अगर मेरे इस दोस्त को मायल कर लेगा तो मेरी जो मोहब्बत है ये मोहब्बत तो ख़त्म हो जाएगी। मैं तो अपने साया को साथ नहीं ले जाना चाहता, मैं अपने साए से डरता हूँ। मैं शक व शब की बीमारी में मुब्तला हूँ, वहम की बीमारी में मुब्तला हूँ। वहम की बीमारी में मुब्तला नहीं है, लेकिन कभी कभार कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो अपने साथ किसी को ले जाना नहीं चाहते। उनकी जो मोहब्बत होती है वो छुप कर वो मोहब्बत करते हैं। शायर शक व शुबे और वहम जैसी बीमारी में मुब्तला है, शायद ये बीमारी में मुब्तला हो। वो हर शख्स को शक की नज़रों से देखता है। यानी महबूब तक रसाई हासिल करने के लिए मुझे किसी दोस्त, किसी रहनुमा, किसी भी साथी की मुझे ज़रूरत नहीं है। शायर इस मामले में अपने वजूद का साया भी बर्दाश्त नहीं करता। अपने रकीब का साया वो कैसे बर्दाश्त कर लेगा, अपने रकीब को साथ वो कैसे ले जाएगा। लिहाजा बहुत सारे लोग ऐसे एहतियात से काम लेते हैं और एहतियात करनी भी चाहिए।
تاکہ اس راستے پہ یہ جو کٹھن راستہ ہے، کٹھن جو منزل ہے، تو اس راستے پہ یہ تو زندگی اور موت کا یہ ایک سوال ہے۔ لہٰذا یعنی شاعر کیا کہتے ہیں، وہ اپنے دوست کو ساتھ لے جانے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ اپنے سائے سے ڈرتا ہے، ایسا نہ ہو کہ یہ میرا جو سایہ ہے یہ میرے لیے کوئی رکاوٹ نہ پیدا کر لے۔ اسی وجہ سے بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں، بہت سے جو ارادے ہوتے ہیں، ان ارادوں کے حوالے سے اپنے دوست کو بھی بتانا نہیں چاہیے کہ میرا یہ ارادہ ہے اور میرا یہ ارادہ ہے۔ لہٰذا اچھے ارادوں کو اپنے تک محدود رکھیے اور ایسے ارادوں سے لوگوں کو نہ بتائیں، لوگوں کو آگاہ نہ کریں۔ ہاں، آپ کسی سے مشورہ تو لے سکتے ہو کہ اگر میں یہ کام اس طرح کر لوں تو کیسا ہوگا، اگر میں یہ کام اس طرح کر لوں تو کیسا ہوگا۔ لہٰذا آپ کسی سے مشورہ تو لے سکتے ہو، لیکن کسی کو اپنے ارادے کے حوالے سے آگاہ نہ کیجیے، یعنی کسی کو اپنے ارادے کے حوالے سے نہیں بتانا چاہیے۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اگر آپ کسی کو اپنے ارادے کے حوالے سے اگر آپ آگاہ کریں گے تو ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کے لیے روڑے اٹکائے، آپ کے لیے کوئی رکاوٹ پیدا کر لیں۔ تو لہٰذا ان رکاوٹوں سے یعنی دور رہنے کے لیے، یا کسی دوست کو اگر آپ کسی ارادے سے آپ ان کو آگاہ کریں گے کہ یار یہ میرا ارادہ ہے کہ میں کسی جاب کو شروع کرنا چاہتا ہوں، یا میں کوئی بزنس شروع کرنا چاہتا ہوں، یا میں یہ کہیں جانا چاہتا ہوں، یار میں یہ کام کرنا چاہتا ہوں، تو اگر آپ کا وہ کام ٹھیک ہے، وہ یعنی اسلام کے دائرے سے باہر نہیں ہے، تو آپ کا ایسا دوست اگر شاید وہ تنگ دل ہو، ان کی جو نظر ہے وہ یعنی وہ کنجوسی کی نظر ہو، اور ان کا جو دل ہو وہ بڑا نہ ہو، وہ چھوٹا سا دل ہو، تو لہٰذا وہ دوست آپ کو مشورہ دے گا کہ یار یہ کام تو نہیں کرنا چاہیے، یہ بزنس نہیں شروع کرنا چاہیے، اس کاروبار سے دور رہنا چاہیے، تو وہ آپ کو دور رہنے کا مشورہ دیتا ہے۔ دور رہنے کے مشورے اس لیے دیتا ہے تاکہ وہ اگر آپ وہ کاروبار شروع کر لیں گے تو نفع تو آپ کو ہوگا، فائدہ تو آپ کو پہنچے گا۔ لہٰذا وہ دوست نہیں چاہتا کہ آپ کو کامیابی نصیب ہو۔ یہ دوست وہ ہوتا ہے جو مصیبت کے وقت کام آئے۔ بہرحال بعض دوستوں سے یعنی دور ہی رہنا چاہیے، اور مجھے میرے دوستوں سے بچاؤ۔ کچھ دوست ایسے بھی ہوتے ہیں، وہ جو 10th کلاس کی جو کتاب ہے، جو افسانہ ہے اور ایک مضمون ہے جو یعنی سجاد حیدر یلدرم نے لکھا ہوا ہے۔ بہرحال یہ تو آپ 9th کلاس کے لیے میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں۔ بہرحال یہاں تک تو تشریح مکمل ہو گئی ہے۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اس تشریح سے آپ فائدہ ضرور اٹھائیں گے۔ اس شعر کے حوالے سے 1-2 شعر میں آپ کو عرض کر دوں۔ ایک شعر یہ ہے کہ چھوڑا نہ رشک نے کہ تیرے گھر کا نام لوں، چھوڑا نہ رشک نے کہ تیرے گھر کا نام، چھوڑا نہ رشک نے کہ تیرے گھر کا نام لوں، ہر ایک سے پوچھتا ہوں کہ جاؤں کدھر کو میں، چھوڑا نہ رشک نے کہ تیرے گھر کا نام لوں، ہر ایک سے پوچھتا ہوں کہ جاؤں کدھر کو میں۔ ایک شعر تو یہ بھی ہے۔ دوسرا شعر اس کے ساتھ جو شعر ہے وہ یہ بھی ہے کہ قاصدوں کے پاؤں توڑے بدگمانی نے میرے، قاصدوں کے پاؤں توڑے بدگمانی نے میرے، خط دیا لیکن نہ بتلایا نشان کوئی دوست، خط دیا لیکن نہ بتلایا نشانی کوئی دوست مطلب یعنی کوئی کے مطلب یہاں پہ گلی ہے، یعنی دوست کی گلی۔ بہرحال یہ تشریح مکمل ہو گئی ہے۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اس تشریح سے ضرور فائدہ اٹھائیں گے، اس تشریح سے، اس وضاحت سے۔ تب تک کہ مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ نگہبان۔